बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अरशद शरीफ के जुडिशल इंक्वायरी के हवाले से जो कल समाअत हुई थी उस पर जो फैसला सामने आया है उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। जुडिशल कमीशन के हवाले से दरख्वास्त दी गई थी और ये उसी दिन जो वकला दोस्त हैं अरशद शरीफ के उनकी तरफ से ये दरख्वास्त दी गई थी जब उनकी डेड बॉडी वापस लाने के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट से गुजारिश की गई थी। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा था कि जो वफाकी हुकूमत को कि वो उनकी फैमिली से रब्ता करे और उस पेशरफ्त रिपोर्ट भी तलब की थी। साथ अदालत से ये भी गुजारिश की गई थी कि अरशद शरीफ के मामले पर तहकीकात करवाई जाए। आप जानते हैं कि हमारे इदारों की जानिब से भी इस बात का मुतालबा किया गया है कि तहकीकात होनी चाहिए और जो सहाफ़ती बिरादरी है वो पहले इस मामले पर कह रही है कि जी तहकीकात होनी चाहिए। तो इसमें तहकीकात पर जो उनकी फैमिली है वो इस बात पर वो ये समझती है कि अक़वाम मुत्तहिदा का जो फैक्ट फाइंडिंग कमीशन है वही तहकीकात कर सकता है, बाकी जो मौजूदा हुकूमत है इन पर एतमाद नहीं है या ये कोई कमीशन बनाते हैं तो उस पर एतमाद नहीं है। मेरे ख्याल में अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के लेवल का कोई कमीशन बनाया जाए तो फिर सहाफ़ती बिरादरी भी उसको तस्लीम कर लेगी और जो फैमिली है अरशद शरीफ की वो भी इसको कबूल कर लेगी। इमरान रियाज खान पहले ये कह चुके हैं कि हमें हमारी अदालतों पर ही एतमाद है और अदालतों से ही रिलीफ के लिए उन्होंने इस्तदा की हुई है। तो चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब जो अब जज बनने जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, सहाफ़ी अरशद शरीफ के कत्ल के मामले पर जुडिशल इंक्वायरी के हवाले से दरख्वास्त पर समाअत हुई। बैरिस्टर शुएब रज़ाक साहब हैं, ये वकील हैं अरशद शरीफ के और ये दोस्त भी हैं। और ये जो अरशद शरीफ के दोस्त हैं बैरिस्टर शुएब रज़ाक, जो इनकी तरफ से कहा गया था और इन्होंने कौम को इन्फॉर्म किया था कि मेरा राब्ता रहता था। शुएब रज़ाक साहब ने कहा कि अरशद शरीफ के साथ मेरा राब्ता रहता था। उनके पास कोई भी वीज़ा नहीं था, किसी भी मुल्क का वीज़ा नहीं था। वो दुबई गए और दुबई जब वो पहुँचे, पहले वो यहाँ पर जो हालात थे आप जानते हैं कि मुख्तलिफ मुकदमात थे उनके खिलाफ, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हिफाजती ज़मानतें ले रहे थे। पूरे मुल्क में मुख्तलिफ शहरों में उनके खिलाफ जो करवाई गई थी, मुख्तलिफ शहरों में FIRs करवाई गई थी। तो वो उन FIRs में हिफाजती ज़मानत के लिए अतर मिनल्ला साहब की अदालतों के भी वो चक्कर काटते रहे और ये सारी चीज़ें भी हमने देखी। लेकिन एक अहम मामला था और वो ये था कि उनको बाहर जाना पड़ा। अब ये इदारों की तरफ से भी सवाल उठाया गया है कि क्यों उनको बाहर जाना पड़ा, वो कहाँ गए, उनको दुबई से किसने निकलवाया। ये सवाल इदारों ने भी पूछ लिए हैं कि इसके ऊपर जुडिशल कमीशन बनाया जाए और इंक्वायरी होनी चाहिए, कौम को इन बातों का इल्म होना चाहिए। और इदारे ये समझते हैं कि जो हमारे ऊपर इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं ताकि हम अपने आप को क्लियर कर सकें कि हमारा इन चीज़ों से कोई लेना देना नहीं है और ये हुकूमत जाने या हुकूमत के, क्योंकि जो मरियम नवाज़ और नवाज शरीफ का रद्द अमल सामने आया है और जिस तरीके से उन्होंने अरशद शरीफ की जो डेड बॉडी है उसकी भी तज़हीक की है और अफसोस तक भी नहीं किया, ताज़ियत तक नहीं की, तो कौम जानती है। और फिर उन्हीं के हवाले से जो बिहाइंड द क्लोज डोर ये एक बनाई जा रही थी, डॉक्यूमेंट्री बनाई जा रही थी, तो कौम पहले ही ये समझती है कि इसमें किसका क्या किरदार है। और इसमें जो शरीफ ख़ानदान के करीबी लोग हैं, जो बट कंपनी जो रहती है वहाँ पर, जिन्होंने अरशद मलिक को भी मैनेज किया था, उनके हवाले से भी इल्ज़ामात सामने आए हैं। शुएब रज़ाक ने यह कहा था कि जब यहाँ से बहुत ज़्यादा, और ये बात आज अदालत में कल अदालत में भी की, अतर मिनल्ला साहब की अदालत में बैरिस्टर शुएब रज़ाक ने कहा कि वो पाकिस्तान से जिन हालात में गए और जो थ्रेट था और उनको जिस तरीके से जाना पड़ा और उसके बाद वो दुबई में थे, तो पाकिस्तानी हुकूमत ने, और इस पर भी ये बातें सामने आ रही हैं कि बिलावल सरदारी की तरफ से ख़त लिखा गया UAE हुकाम को कि इनको वापस डिपोर्ट किया जाए अरशद शरीफ को, और अरशद शरीफ को डिपोर्ट किया जाए। और UAE ने कहा कि हम इनसे उन्होंने अरशद शरीफ को दो ऑप्शंस दी कि या वापस पाकिस्तान चले जाएं या आप दुबई छोड़ जाएं, UAE छोड़ जाएं और किसी और मुल्क में चले जाएं। तो वो उनके पास क्योंकि वीज़ा नहीं था, और ये बात काशिफ अब्बासी भी कह चुके हैं कि हमने बहुत दफ़ा कहा था अरशद शरीफ से कि आप वीज़ा लगवा लें, लेकिन वो वीज़ा नहीं लगवाते थे। वो कहते थे मुझे कभी पाकिस्तान से बाहर जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। उनको क्या पता था कि ये एक अमरीकी साजिश होगी और रजीम चेंज ऑपरेशन होगा और इमरान खान की हुकूमत को गिरा के ऐसे लोगों को मुसल्लत कर दिया जाएगा जो मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस के मुलजमान होंगे, जिन पर फर्द जुर्म आयद होने वाली होगी, और फिर वो इस तरीके से करेंगे जो शहबाज गिल के साथ हुआ, जो आज़म सवाती के साथ हुआ, और एक अनोखा निज़ाम और कानून और एक सिविल मार्शल लॉ लग जाएगा मुल्क में, और जो आपके फंडामेंटल राइट्स हैं उनको सस्पेंड कर दिया जाएगा
اور آپ کا بولنا بھی گناہ بن جائے گا، تو ان کو نہیں پتہ تھا۔ بہرحال ایسے وقت آ گیا تو بیرسٹر شعیب رضا کہتے ہیں کہ ان کو دبئی سے پھر کینیا جانا پڑا، چونکہ بیرسٹر شعیب رضا کہتے ہیں کہ کینیا ایسا ملک ہے جہاں پاکستانی پاسپورٹ پر آپ داخل ہو سکتے ہیں اور آپ کو ویزے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اور ساتھ ان کی طرف سے یہ بھی کہا گیا، کیونکہ جو جیو کے رپورٹر ہیں مرتضیٰ، ان کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ وہ یو کے میں تھے اور یو کے سے ان کو پھر وہ گئے کہ کسی سے ملنے کے لیے کینیا۔ یہ بات بالکل غلط ہے، اور یہ حامد میر نے بھی یہ بات کی ہے کہ وہ پچھلے دنوں میں یو کے میں نہیں تھے اور ان کی وہاں کسی سے ملاقات نہیں ہوئی، تو وہ کینیا میں ہی تھے، وہ دبئی سے کینیا ہی گئے، وہ آگے پیچھے کہیں نہیں گئے، اور وہ کام کر رہے تھے اس ڈاکومنٹری پہ، اور ساتھ وہ اپنے ویلاگ بھی یوٹیوب چینل پہ اپنے پہ، اور ساتھ ٹویٹر کے ذریعے وہ اپنے جو آراء تھیں اور جو اپنی صحافت تھی وہ بھی کر رہے تھے۔ عدالت کو جب یہ ساری باتیں بتائیں تو عدالت کو شعیب رزاق نے کہا کہ ہم اس وجہ سے چاہتے ہیں کہ جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے کہ یہ معاملہ قوم کے سامنے آنا چاہیے کہ کس نے اس کو مجبور کیا، اس کو کیوں باہر جانا پڑا، کس نے دبئی سے اس کو نکلوایا اور کس نے پھر کینیا میں اس کا پیچھا کیا۔ یہ ساری چیزیں اس کے لیے انکوائری کا ہونا ضروری ہے۔ ساتھ انہوں نے کہا کہ جو قتل کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، پاکستانی حکومت نے دبئی حکومت سے ارشد شریف کو ڈیپورٹ کرنے کا کہا تھا۔ ارشد شریف کا یہاں سے گئے تو 13 مقدمات ان کے خلاف تھے۔ وزارت داخلہ اور خارجہ کے نمائندگان بھی عدالت میں پیش ہوئے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ معاملے کی رپورٹ جمع کروائی ہے، اور ساتھ عدالت کی جانب سے ان سے پوچھا گیا کہ کیا کوئی ارشد شریف کی فیملی کے پاس گیا، کیا انہیں کوئی معاونت چاہیے، تو عدالت نے ریمارک دیے کہ انکوائری کے معاملے پر صحافتی تنظیموں کو آن بورڈ رکھا جائے، اس مرحلے پر کمیشن بنانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اور عدالت نے کہا کہ ابھی ہم اس معاملے کو پینڈنگ رکھتے ہیں، ان کی ڈیڈ باڈی آ جائے اور ڈیڈ باڈی کو دیکھ کر ہی ہم جو چیزیں ہیں تاکہ ان کا جنازہ ہو جائے اور پھر اس کے بعد ہم چیزوں کو دیکھیں گے۔ اب اس میں اہم جو کوئی بھی اگر انکوائری رپورٹ ہو یا جوڈیشل کمیشن ہو تو ان کا جو پوسٹ مارٹم ہے وہ بہت ضروری ہے، اور پوسٹ مارٹم ہوگا اور پتہ چلے گا کہ ان کی جو ڈیتھ ہے جو کس گولی سے ہوئی ہے، کیا اس کے سر میں جو گولی لگی، پھر کیا وہ گولی سامنے سے لگی یا پیچھے سے گولی لگی، سائیڈ سے لگی، پھر وہ جو گاڑی ہے کیونکہ اس کی ساری تفصیلات بھی کینیا کی جو پالیس ہے اس کی طرف سے جاری کی گئی ہیں، تو پتہ تو چلے کہ یہ ایکسیڈنٹل گولی تھی یا یہ باقاعدہ ٹارگٹ کر کے قتل کیا گیا۔ اگر پوسٹ مارٹم نہیں کیا جاتا اور پوسٹ مارٹم کے بغیر دفنا دیا جاتا ہے تو پھر جو چیزیں ہیں وہ ایمبیگوٹی ہے اور وہ کبھی بھی کلیئر نہیں ہوگی۔ لیکن اطہر من اللہ صاحب سے میری یہ گزارش تھی کہ حضور آپ یہ وہ معاملہ تھا اس کے اوپر اطہر من اللہ صاحب خود بڑے اگریسو ہو کے ان کو سامنے آنا چاہیے تھا، کیونکہ یہ صحافیوں کے حوالے سے معاملہ تھا، اور وہ صحافیوں کے حوالے سے ہمیشہ آج بھی وہ اس بات کا کریڈٹ لیتے ہیں کہ منظور پشتین کے خلاف مقدمہ درج ہوا، جو کچھ ایمان مزاری کے حوالے سے ہوا، اسد طور کا بھی وہ حوالہ دیتے رہتے ہیں، اس کے علاوہ باقی صحافیوں کا بھی حوالہ دیتے رہتے ہیں۔ تو یہ ایسا معاملہ تھا کہ اس کے اوپر جو اطہر من اللہ صاحب کو دیکھنا چاہیے تھا۔ بہرحال وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی فی الحال جوڈیشل کمیشن کی ضرورت نہیں ہے، ایک ہفتے کے لیے کیس کی سماعت کو ملتوی کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جو بھی اگر کوئی انکوائری کمیشن بنایا جاتا ہے حکومت کی طرف سے اس میں صحافتی تنظیموں کو بھی آن بورڈ رکھا جائے۔ یہ احکامات جاری کیے ہیں، اور اب اس میں دیکھتے ہیں کہ جو خیر سے سارے معاملات ہو جائیں کہ انویسٹیگیشن یا انکوائری کا معاملہ کہاں پہنچتا ہے۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔